खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए। यकीनन आप सब बड़ी बरकत पा रहे हैं, बहुत कुछ सीख रहे हैं। नाज़रीन, आज ये चौथे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 31 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे, जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है। मुख्तसर तारफ़ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर आफ्ताब रहमत साहब ने, और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है पास्टर सरवर मसीह साहब ने। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा पास्टर सरवर मसीह साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। मसीह यीशु में हमारे आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस प्रोग्राम के लिए। ए रूहुल कुद्स, तू आ, हमें गाइड कर, लीड कर। हम अपने भाई होस्ट को और बाकी तमाम भाइयों को और सारे आए खुदा रिकॉर्डिंग स्टाफ को एक एक ज़िंदगी को तेरी पाक कवरिंग में देते हैं। आज सुनने वालों पर, देखने वालों पर तेरा हाथ बढ़ जाए और बख्श दे कि आज तेरे कलाम की बदौलत ज़िंदगियां तब्दील हों, बरकत पाएँ, तारीकी की बादशाही से निकल कर रोशनी की बादशाही में दाखिल हों और सब बातों से तू बुजुर्गी पाए, तू इज़्ज़त पाए और तेरा नाम सरबुलंद हो, यीशु मसीह के नाम में आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 3 बाब 22वीं आयत से लेकर 27वीं आयत तक। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। इन बातों के बाद यीशु और उसके शागिर्द यहूदिया के मुल्क में आए और वो वहाँ उनके साथ रहकर बपतिस्मा देने लगा। और यूहन्ना भी शालीम के नज़दीक एनोन में बपतिस्मा देता था, क्योंकि वहाँ पानी बहुत था और लोग आकर बपतिस्मा लेते थे, क्योंकि यूहन्ना उस वक्त तक कैद खाने में डाला न गया था। बस यूहन्ना के शागिर्दों की किसी यहूदी के साथ तहारत की बाबत बहस हुई। उन्होंने यूहन्ना के पास आकर कहा, ए रबी, जो शख्स यरदन के पार तेरे साथ था, जिसकी तूने गवाही दी है, देख वो बपतिस्मा देता है और सब उसके पास आते हैं। यूहन्ना ने जवाब में कहा, इंसान कुछ नहीं पा सकता जब तक उसको आसमान से न दिया जाए। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, यहाँ पर ख़ास तौर पे मुक़द्दस यूहन्ना इस्तबागी और खुदावंद यीशु मसीह का तज़किरा है, जो मेन इसमें किरदार हमें दिखाई देते हैं इस वाक़े में कि खुदावंद यीशु मसीह का जिक्र किया गया है उनके शागिर्दों के साथ, और कुछ शागिर्द हैं जो बपतिस्मा देते हैं, और इसके साथ साथ मुक़द्दस यूहन्ना इस्तबागी जो बपतिस्मा देने वाले हैं उनका भी तज़किरा किया गया। हम सारी चीज़ों के ताल्लुक से जानेंगे, सीखेंगे। आज हम गुफ्तगू का आगाज़ पास्टर आफ्ताब रहमत साहब से करेंगे। पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पर लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो लोगों को बपतिस्मा दे रहे हैं। लिखा है कि और वो वहाँ उनके साथ रहकर बपतिस्मा देने लगा। और एक और जगह पे अगर हम देखें 4 बाब की 2 आयत में, तो यहाँ पे लिखा है, गो यीशु आप नहीं बल्कि उसके शागिर्द बपतिस्मा देते थे। हमारी रहनुमाई फरमाएं, क्या खुदावंद यीशु मसीह पानी का बपतिस्मा खुद भी देते थे या ये सिर्फ उनके शागिर्द काम करते थे? ये जो आयत अभी हमने पढ़ी है, 22वीं आयत का आखिरी हिस्सा, कि वो अपने शागिर्दों के साथ बपतिस्मा दे रहा था लोगों। यहाँ से कुछ एक कॉन्सेप्ट निकलता है कि शायद यीशु मसीह खुद लोगों को बपतिस्मा देते थे, लेकिन उसकी वजाहत जो है वो 4 बाब की 2 आयत में अभी हमने पढ़ ली है कि वो बड़ी वाज़िह तौर पर एक उसको क्लियर किया गया है कि यीशु मसीह खुद बपतिस्मा नहीं देते थे, बल्कि उनके शागिर्द जो थे वो बपतिस्मा देते थे। यीशु मसीह तालीम देने में मशगूल रहे, वो लोगों तक खुशखबरी पहुंचाने में मशगूल रहे, लेकिन जो बपतिस्मा देने का काम है वो इस 2 आयत से वाज़िह होता है कि अगर हम देखें ना, जरा प्लीज आइए मेरे साथ, जरा 2 आयत को दोबारा देखें, तो गो यीशु आप नहीं बल्कि उसके शागिर्द बपतिस्मा देते। तो लिख दिया गया ना, हमारे सामने एक बात बड़ी क्लैरिटी से आ गई
کہ یسوع مسیح بپتسمہ خود نہیں دیتے تھے، ان کے شاگرد اس کام کو سر انجام دیتے تھے، اور یسوع مسیح تعلیم دینے اور لوگوں کو خوشخبری سنانے اور کلام کی باتوں کو سکھانے میں زیادہ وقت گزارتے تھے۔ تھینک یو سو مچ۔ بہت سارے لوگ اس وجہ سے کنفیوز بھی رہتے ہیں اور سوال بھی کرتے ہیں کہ کیا خداوند یسوع مسیح خود بھی پانی کا بپتسمہ دیتے تھے لوگوں کو، اور جیسے مقدس یوحنا استباغی کو بھی یہ خبر دی گئی کہ یسوع مسیح تو بپتسمہ دیتے ہیں جس کے بارے میں تو نے کہا تھا۔ پھر ابھی جو ہم نے 22ویں آیت بھی پڑھی ہے اس میں بھی، لیکن چونکہ ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ جو کلام ہے یہ خود ہی اپنی تشریح کرتا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں جن کا جواب ہمیں کہیں سے لینا نہیں پڑتا ہے، پوچھنا نہیں پڑتا ہے، براہ راست خدا کا جو کلام ہے یہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، سکھاتا ہے اور ہماری تربیت کرتا ہے تاکہ ہم اس کلام ہی میں سے جانیں اور سیکھیں، تاکہ بہتر طور سے ہم لوگوں کو جواب دے سکیں۔ آگے بڑھیں گے اور پاسٹر سرور مسیح صاحب سے جانیں گے۔ پاسٹر صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں، یہاں جو 23ویں اور 24ویں 2 آیات بیان کی گئی ہیں کہ یوحنا بھی شالیم کے نزدیک اینون میں بپتسمہ دیتا تھا، وہاں پانی بہت تھا، لوگ آ کر بپتسمہ لیتے ہیں، اور لکھا ہے کیونکہ یوحنا اس وقت قید خانے میں ڈالا نہ گیا تھا۔ اس کی ذرا وضاحت فرما دے 2 آیات۔ جی تھینک یو سو مچ۔ یہاں پر 2 مقامات کا ذکر ہے کہ یہاں پر کلام یوں بیان کر رہا ہے 23ویں آیت میں کہ اور یوحنا بھی شالیم کے نزدیک اینون میں بپتسمہ دیتا تھا کیونکہ وہاں پانی بہت تھا اور لوگ آ کر بپتسمہ لیتے تھے۔ یہ 23ویں آیت ہے۔ 2 مقامات شالیم اور اینون، اور جب ہم شالیم کی بات کرتے ہیں تو اور وہاں پر 7 اینون کا ذکر ہے۔ یوحنا بپتسمہ دینے والا بپتسمہ جو ہے بپتسمے وہ اینون میں دے رہا ہے، لیکن شالیم کا ذکر ہے میں بھی کہ شالیم جو ہے اس دور میں اینون کی نسبت زیادہ مشہور تھا اور زیادہ نون تھا، اس لیے اس کا نام جو ہے وہ ریفرنس کے طور پر دیا گیا ہے۔ شالیم آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں جس کے معنی ہے سلامتی، اور اینون سے مراد یہ ہے کہ چشموں کی جگہ، یہاں پہ بہت چشمے ہوں۔ اور یہ ایک بات یہاں پر واضح ہے کہ یہ دریائے یردن نہیں ہے، کیونکہ اس کو اگر ہم جغرافیائی طور پر دیکھیں تو وہاں پر واضح طور پر لکھا ہے کہ وہاں پانی بہت، اگر تو دریائے یردن ہے تو وہاں پہ یہ بات کہنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی کہ وہاں پانی بہت ہے، کیونکہ آلریڈی ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ دریائے یردن میں آج بھی پانی ہے، بہت ہے، اور اس دور میں بھی تھا۔ اس لیے یہ جگہ جو ہے دریائے یردن کی نسبت فرق جگہ ہے۔ اور اگر ہم اس کو بنی اسرائیل کا جو جغرافیہ ہے اس میں دیکھیں تو میپ میں دیکھیں تو کہا جاتا ہے کہ یہ دریائے یردن سے مغرب کی طرف کوئی 8 مائلز کے فاصلے پر اینون کا علاقہ تھا، اور یروشلم سے تقریباً کوئی 53 میل کے فاصلے پر یہ جگہ تھی، جو اس کے بارے میں یہاں پر بات کی جا رہی ہے کہ وہاں پانی بہت تھا۔ ٹو پرفارم ہز آفس ڈیوٹی، اپنا جو اس کا آفس ہے اس کے فرائض کو سر انجام دینے کے لیے۔ اور جب ہم یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب 33ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر یوحنا نے خود کہا کہ مجھے پانی سے بپتسمہ دینے کو بھیجا۔ یوحنا کی میں یہ سمجھتا ہوں کہ چند ایک ہیونلی اسائنمنٹس تھیں، جس میں سے ایک جو اسائنمنٹ ہے جس کے بارے میں ابھی ہم نے دیکھا کہ وہ پانی سے بپتسمہ دینے کے لیے، اور اس نے کہا کہ اسی سے میں نے پہچانا، جس نے مجھے پانی سے بپتسمہ دینے کے لیے بھیجا اس نے مجھے کہا کہ جس پر تو روح القدس کو اترتے دیکھے۔ ایک ڈیفرنٹ ٹاپک، لیکن تو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی منسٹری کے ساتھ، اپنے کام کے ساتھ اس قدر فیتھفل ہے اور اس قدر کمیٹڈ اور اس کام کے لیے اس قدر ڈیڈیکیٹڈ ہے
کہ اس نے ایسی پلیس کا چناؤ کیا ہے یہاں پر وہ اس کام کو بہتر طور پر پرفارم کر سکے، اور وہ علاقہ اینون کا علاقہ ہے، اور کلام کہتا ہے وہاں بہت پانی ہے۔ اور اس سے منور صاحب ایک اور بات جو واضح ہوتی ہے کہ سم ٹائم ہماری کچھ دوست جو ہیں وہ بیپٹزم کو سپرنکلنگ کے ساتھ، چھڑکاؤ کے ساتھ پیالے میں پانی لینا، پھر چھڑکاؤ کر دینا، چھوٹے بچوں کو بپتسمہ دے دینا، سو اس کے ساتھ بھی جو ہے وہ ریلیٹ کرتے ہیں۔ لیکن جب یہاں پر بہت پانی کا ذکر ہے تو یہ پانی جو ہے کوئی وہاں پر ان کے جانوروں کے لیے نہیں ہے یا مویشیوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ پانی جو ہے بالخصوص جو اس کی اسپیسیفک منسٹری ہے اس کو پرفارم کرنے کے لیے ہے، تاکہ وہ لوگوں کو پراپرلی ڈپ کر کے بیپٹیزو، جس سے مراد کہ پورے طور پہ لوگوں کو غوطہ زن کر سکے، پورے طور پر لوگوں کا جب وہ پانی میں ان کو ڈبویا جانا، غوطہ زن کرنا، ڈپ کرنا۔ سو ایک چیز جب وہ یہاں پر واضح ہے، اور اس بات کو ہم فردر بھی دیکھتے ہیں، خدا یسوع مسیح کی زندگی میں بھی دیکھتے ہیں، شاگردوں کی زندگی میں بھی دیکھتے ہیں، پھر حبشی خوجہ کی زندگی میں دیکھتے ہیں جب اعمال کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں کہ اعمال 8ویں باب کی 38ویں آیت، فلپس اور خوجہ دونوں پانی میں اتر پڑے۔ سو اس لیے بیپٹزم کی اور یہودی کانٹیکسٹ میں اور یہودی روایت میں بھی یہ بات تھی کہ بیپٹزم کے جو میننگ ہیں وہ اپنے آپ کو مکمل طور پر ڈپ کرنا ہے۔ تو اس لیے یوحنا جو بپتسمہ دیتا تھا، بعد میں خدا یسوع مسیح اور اس کے شاگرد جو بپتسمہ دیتے تھے، سب کا سب اس کے ساتھ تعلق ہے کہ یہاں پر بہت پانی کا ذکر ہے، تو اٹ مینس کہ چھڑکاؤں کے لیے یا سپرنکلنگ کے لیے تو ایک بال ہی کافی ہے، گلاس میں تھوڑا سا پانی لیں یا بال میں پانی لیں۔ اگر بہت پانی کا ذکر ہے تو اٹ مینس یہ ہے کہ جس کام کے لیے خدا نے اس سے بھیجا ہے کہ وہ توبہ کے بپتسمے کی منادی کرے اور لوگوں کو بپتسمہ دے، تو اٹ مینس کہ وہ ایسی جگہ کا چناؤ کر رہا ہے یہاں پر لوگوں کو پراپر وے میں بپتسمہ دیا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی ہم کئی باتیں اس کے بارے میں دیکھ سکتے ہیں۔ سو دو باتیں جو ہیں وہ یہاں پر بڑی اہم ہیں کہ اینون چشموں کی جگہ ایسی اپنے لیے ایسی منسٹری، ایسی جگہ کا چناؤ کریں یہاں پر اپنی منسٹری کا پراپر وے میں پرفارم کر سکے۔ سم ٹائم آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جو ہیں وہ جہاں پہ ضرورت نہیں بھی ہے وہاں پہ بھی منسٹری کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم نے یوحنا کی طرح جو ہے وہ اپنے آفس کو پہچاننا ہے کہ ہماری منسٹری کیا ہے، ایز اے پاسٹر، ایز این ایونجلسٹ، اپوسٹل یا نبی یا استاد کے طور پر ہم نے اپنی منسٹری کا، اپنی کالنگ کو پہچاننا ہے۔ اور جب ہم اس کو پہچان لیں گے تو پھر ہم جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ ٹکراؤ نہیں کریں گے، کلیش نہیں کریں گے، بلکہ حالانکہ خدا یسوع مسیح کی بھی منسٹری ساتھ شروع ہو چکی ہے، اس لیے وہ خداوند کو اپنے لیے کوئی خطرہ نہیں سمجھتا۔ آگے چل کر بھی ہم اس کی وضاحت دیکھیں گے، لیکن تو بھی وہ ایسی جگہ پر منسٹری جا کر پرفارم کرتا ہے جہاں پہ وہ ایزی وے میں، پراپر وے میں اپنی کالنگ کو پرفارم کر سکے۔ تھینک یو سو مچ، بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا ان کے خادم نے مرصد شیئر کی ہیں۔ ناظرین یہاں پہ وقت ایک بریک کا، لیکن ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی۔ بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا ان کے خدام ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے، آگے بڑھیں گے، پاسٹر آفتاب رحمت صاحب سے جانیں گے۔ پاسٹر صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں، یہاں 25ویں آیت میں لکھا ہے، پس یوحنا کے شاگردوں کی کسی یہودی کے ساتھ طہارت کی بابت بحث ہوئی، انہوں نے یوحنا کے پاس آ کر کہا، اے ربی، جو شخص یردن کے پار تیرے ساتھ تھا، جس کی تو نے گواہی دی ہے، وہاں وہ بپتسمہ دیتا ہے اور سب اس کے پاس آتے ہیں، اس سے کیا مراد ہے؟ یہ آپ اگر اس دور کو تھوڑا سوچ کر دیکھیں کہ یوحنا کی پاپولیرٹی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ
फरीसियों के उस साम्राज्य में एक रोशनी की किरण फूटी है, लोगों को सच्चाई का कलाम मिला है, एक प्रैक्टिकल बंदा नजर आया है और वो उनको उनके कामों पर मलामत करता है। यस दिलेर आदमी, यस खुदा के पाकों से मामूर था, खुदा की हजूरी उसके अंदर थी और वक्त के हाकिमों के खिलाफ बात करता है और लोगों को उनके गुनाहों से आशना करता है। भाई ठीक हो जाओ। यस अब जो रूलर पार्टी थी पहले, यूहन्ना से पहले, वो फरीसी थे। अब फरीसी यूहन्ना के शागिर्दों से बातचीत करने आए हैं, बातचीत करने के लिए आए हैं और बात हो रही है तहारत पर। और तहारत मेरा ख्याल है कि वो डायरेक्टली बपतिस्मा पर ही बात कर रहे होंगे। अगर हम तहारत के जो लुग़वी मानी है उसको हम देखें तो उसके मानी निकलते हैं सफाई, पाकीज़गी, वज़ू, गुस्ल करना। और जो यूहन्ना को टाइटल दिया गया, रैबिक जो वर्ड यूहन्ना के साथ जोड़ा गया वो है इस्तबागी। और इस्तबाग का मानी अगर हम देखें तो वो भी गुस्ल करना और बपतिस्मा देना ही। तो ये जो बहस हो रही है फरीसियों और यूहन्ना के शागिर्दों के दरमियान, यहाँ पर तहारत का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है, ये बपतिस्मा पर ही बात हो। और शायद उनके अंदर दरमियान ये बातचीत चल रही हो कि यीशु भी बपतिस्मा देना शुरू हो गया, यानी कि यीशु के शागिर्द। यस अब इख्तलाफ डालने की कोशिश की जा रही है, हसद पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि यूहन्ना का बपतिस्मा ज्यादा बेहतर है या यीशु मसीह का। और ये एक तीसरी पार्टी कर रही है जो पहले रूलर पार्टी थी, जिसका पहले बोलबाला था, जो पहले अवाम के अंदर मकबूल थी, अब उसकी पॉपुलैरिटी कम हो गई है और लोग यूहन्ना की तरफ उमड़े चले जा रहे हैं। और यूहन्ना के बाद अब यीशु मसीह की जो मिनिस्ट्री है वो भी मंजर आम पर आ रही है। तो ये जो बहस थी ये इस बात पर थी, कंफ्यूजन पैदा करने के लिए कि यीशु मसीह का बपतिस्मा ज्यादा बेहतर है या यूहन्ना का बपतिस्मा ज्यादा बेहतर है। और यूहन्ना के शागिर्दों से ये बातचीत चल रही है। तो इस बहस में यूहन्ना के शागिर्दों ने बड़ी एक समझदारी का मुजाहरा किया। पहले बातचीत कर ली है, लेकिन फैसला करवाने के लिए वो यूहन्ना के पास चले गए ताकि उस्ताद से हम कंफर्म कर लें, उस्ताद से हम बातचीत कर लें और वो हमें दुरुस्त गाइडेंस देगा। तो आप अगर गौर करें तो 26वीं आयत है, उन्होंने यूहन्ना के पास आकर कहा, ए रबी, जो शख्स यरदन के पार तेरे साथ था जिसकी तूने गवाही दी है, देख वो बपतिस्मा देता है और सब उसके पास आते हैं। ये तहारत पर जब बहस हो गई है तो यहाँ पर आकर जो सवाल कर रहे हैं वो यीशु मसीह के बारे में कर रहे हैं। तो इससे नतीजा अखज़ यही होता है कि वो फरीसी जो है वो यूहन्ना के साथ, यूहन्ना के शागिर्दों के साथ यही डिस्कस कर रहे थे कि तुम्हारे उस्ताद का जो बपतिस्मा है वो ज्यादा बेहतर है, जो यहाँ जो अभी यीशु मसीह बपतिस्मा दे रहा है वो ज्यादा बेहतर है। तो हो सकता है कि यूहन्ना के शागिर्द कहते हो कि जो हमारा उस्ताद बपतिस्मा देता है उससे बेहतर तो कोई हो ही नहीं सकता, बिल्कुल दी बेस्ट। यस तो वो यूहन्ना के पास आ गए कि चलो हम उस्ताद से जाकर पूछते हैं कि उस्ताद अब क्या करें। तो वो यूहन्ना फिर यीशु मसीह की तरफ ही इशारा देता है, क्योंकि गवाही यूहन्ना ने पहले ही दी है कि मैं तो खुद तुझसे बपतिस्मा लेने का मुहताज हूँ। तो दोबारा से वो यीशु मसीह की ही पैरवी करता है और वो फरमाता है कि अब गौर कीजिए, जिसकी तूने गवाही दी, वाह वाह, है ना। वो उसको पूछ रहे हैं तेरी जो गवाही थी, वो फिर दोबारा उसी गवाही पर आ जाता है कि हाँ जो मैंने कहा था वो दुरुस्त है, वो बेहतर है, वो आने वाला था आ गया है, वो मुझसे बेहतर है। और फरीसियों की वो जो चाल थी हसद पैदा करने की,
یا اختلاف پیدا کرنے کی یوحنا کی اس گواہی نے وہ جو چال تھی اسے رد کر دیا اور ناکامی ہوئی. اور یہاں پر یوحنا کو تھوڑا سا نقصان بھی ہوا کہ اس گواہی کے دینے اور اس فیصلہ کرنے کی بدولت اس کے بہت سارے شاگرد یسوع کے فالوور ہوئے. یس. تو یہاں پر جو آج بھی ہم دیکھتے ہیں رولر پارٹیز جو ہوتی ہیں, جو پرانی جو رول کرنے والی پارٹیاں ہوتی ہیں, وہ شاید نئے آنے والوں کو قبول نہیں کرتی اور کوشش کرتی ہیں آپس میں لڑا دیں تاکہ کام نہ ہو, لیکن سچی گواہی خدا کے کام کو بڑھاتی ہے. پریز گاڈ, تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا ان کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں. آگے بڑھیں گے, پاسٹر سرور مسیح صاحب سے جانیں گے. پاسٹر صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. یہاں پر 27ویں آیت میں لکھا ہے, یوحنا نے جواب میں کہا انسان کچھ نہیں پا سکتا جب تک اس کو آسمان سے نہ دیا جائے. کیا مطلب ہے اس کا؟ جی تھینک یو ویری مچ. سو بیسیکلی ورس 27 جو ہے یہ پیچھے جو 25ویں اور 26ویں آیت ہے اس سے ریلیٹڈ ہے, کنیکٹڈ ہے, کیونکہ پیچھے یوحنا کے شاگردوں نے یوحنا کے پاس آ کر کہا ہے, ابھی جو شخص یردن کے پار تیرے ساتھ تھا جس کی تو نے گواہی دی. تو وہاں پر انہوں نے جب یہ کہا کہ دیکھ وہ بپتسمہ دیتا اور سب اس کے پاس آتے ہیں, تو اس کے رسپاؤنڈ میں یوحنا بپتسمہ دینے والے نے کہا 27ویں آیت, یوحنا نے جواب میں کہا انسان کچھ نہیں پا سکتا جب تک اس کو آسمان سے نہ دیا جائے. سو یہاں پر ہے کہ a man can receive nothing so what is given him from heaven. So جب تک کسی شخص کو آسمان سے نہ دیا جائے, اوپر سے نہ دیا جائے, کچھ نہیں پا سکتا. اور لفظ یہ جو verb to give کوئی اس انجیل کے اندر, یوحنا کی انجیل کے اندر 76 ٹائم استعمال ہوا ہے کہ جب تک کسی کو دیا نہ جائے, جو کچھ مجھے دیا گیا ہے اور جو کچھ میں نے پایا ہے. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں بنیادی طور پر ان کا ذکر جب وہ 76 ٹائم آیا ہے, اور یوحنا یہاں پر اس بات کو بیان کر رہا ہے کہ کوئی شخص جو ہے اس وقت تک نہیں پا سکتا, چاہے وہ منسٹری ہے, چاہے وہ کالنگ ہے, انوائنٹنگ ہے, گفٹنگ ہے, اور آسمانی بلیسنگز ہیں, چاہے وہ زمینی ٹیمپورل ہیں یا اسپرچول ہیں یا ہیمنلی بلیسنگ, وٹ ایور جو کچھ بھی ہے, جب تک کسی شخص کو آسمان سے نہیں ملتا وہ نہیں پا سکتا. اور اس لیے جب ہم یعقوب کا خط اس کا پہلا باب 18ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر 17ویں آیت, ہر اچھی بخشش اور ہر کامل انعام اوپر سے ہے اور نوروں کے باغ کی طرف سے ملتا ہے, جس میں نہ کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے اور نہ گردش کے سبب سے اس پر سایہ پڑتا ہے. سو ہر ایک کامل انعام اور ہر اچھی بخشش جو ہے یہ خدا کی طرف سے ہے. آپ جیسے پہلے بھی پاسٹر صاحب اس پہ بات کر رہے تھے کہ میں بھی کہ آپ یہاں پر یوحنا کے شاگرد جو ہیں یسوع مسیح کو یوحنا کے کمپٹیٹر کے طور پر, اور یوں کہہ لیں کہ ایک اس کو ایک مقابلے میں لا رہے ہیں, یا حسد میں آ رہے ہیں, یا ایک طرح سے کمپلین کر رہے ہیں کہ ربی استاد تو پہلے ہے, تو سینئر ہے, تو پہلے آیا ہے. لیکن وہ شخص بھی بپتسمہ دیتا اور بہت سارے لوگ اس کے پاس آ رہے ہیں, ایک بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں. اور یہ بات نیچرل ہے کہ نیچرل ورلڈ میں اس بات کو نو ڈاؤٹ کہ فیل بھی کیا جاتا ہے کہ جب ایک شخص سینئر ہے اور اس کے بعد کوئی چھوٹا اس کے بعد آئے, اور وہ جب اپنی انوائنٹنگ منسٹری کالنگ میں آگے موو کرتا ہے تو اس کو زیادہ پذیر آئی اور زیادہ فیور ملتی ہے. تو اس کے بعد سبب سے سم ٹائم جو ہے اس کو جب وہ کئی بار جو ہے جیلس بھی کیا جاتا ہے. اور یہ نیچرل ورلڈ میں آپ سمندر میں بھی دیکھ سکتے ہیں.
हमेशा जो आगे की वेव्स होती हैं उससे जो पीछे आने वाली वेव होती हैं उनको धकेलती हैं, रिवर्स पुश करती हैं। सो इसलिए, लेकिन यहाँ पर जो लोग खुदावंद की तरफ से अनॉइंटेड हैं, जो लोग अपनी मिनिस्ट्री को पहचानते हैं, वो ये समझते हैं कि ये सुपर नेचुरल वर्ल्ड जो है और खुदावंद की तरफ से दी गई गिफ्टिंग और कॉलिंग जो है ये उसी की तरफ से है। सो कोई शख्स इसमें अपनी तरफ से ऐड नहीं कर सकता। जो किसी की बुलाहट है, जो किसी की पोजीशन है, जो किसी की अनॉइंटिंग, जो किसी की मिनिस्ट्री है, ना तो कोई शख्स उसमें जब वो घटा सकता है ना उसमें बढ़ा सकता है। सो इसलिए यूहन्ना ने ये कहा कि जब तक किसी को ऊपर से ना दिया जाए कोई शख्स नहीं पा सकता। यूहन्ना ये समझता है कि उसकी मिनिस्ट्री जो है वो एक बपतिस्मा देने वाले के तौर पर है, उसकी मिनिस्ट्री जो है वो मसीह के फोर रनर के तौर पर है, और उसकी मिनिस्ट्री जो है वो तौबा की मनादी करने वाले के तौर पर है, और वो यहाँ पर ये तीनों काम जो है वो परफॉर्म कर रहा है। लेकिन वो खुदावंद यीशु मसीह की मिनिस्ट्री से भी वाकिफ है। वो जानता है कि वो अगरचे वो भी और उसके शागिर्द बपतिस्मा दे रहे हैं, लेकिन उसकी मिनिस्ट्री इससे बढ़कर है, क्योंकि उसने खुद इस बात का इकरार किया कि मैं तो उसकी जूती का बपतिस्मा खोलने के भी लायक नहीं। और फिर उसने कहा कि वो तुम्हें रूहुल कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। उसने उसके बारे में कहा कि वो देखो खुदा का बर्रा जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। सो यीशु मसीह की मिनिस्ट्री जो है वो एज अ मिसाया है। यीशु मसीह की मिनिस्ट्री जो है वो एक कफारा देने वाले के तौर पर है। और खुदावंद यीशु मसीह की मिनिस्ट्री जो है इसको और ज़्यादा हम जब हम लूका की इंजील उसका चौथा भाग पढ़ते हैं तो वहाँ पर उसकी 16वीं से 18वीं आयत वहाँ पर गरीबों को खुशखबरी सुनाने वाले के तौर पर है, और कुचले हुओं को आज़ाद करने वाले के तौर पर है, कैदियों को रहाई देने वाले के तौर पर है, और अंधों को बहनाई देने वाले और खुदावंद के सारे मकबूल की मनादी करने वाले के तौर पर है। सो इसलिए यूहन्ना जो है वो इस मामले में एक एतबार से देखा जाए तो इज वेरी कंफर्म, पक्का है। वो जानता है कि मेरी मिनिस्ट्री क्या है और उसकी मिनिस्ट्री क्या है। और मैं ये समझता हूं कि ये यूहन्ना के इस बयान से, इस स्टेटमेंट से आज के दौर में जो खुदावंद के खादम हैं उन्हें इस बात को अंडरस्टैंड करना है। हमें जब वो बिला वजह किसी के साथ मुकाबले में जाने की, बिला वजह किसी के साथ तजाद में जाने की, जेलसी में जाने की ज़रूरत नहीं है। वट एवर यू हैव योर मिनिस्ट्री, मूव इन इट, उसी में मूव करें, ना कि किसी को कॉपी करें। आजकल मुनव्वर साहब आपने देखा होगा कि कॉपी एंड पेस्ट का भी बहुत रिवाज है कि अगर एक शख्स जो है वो उसके पास टीवी चैनल का बोझ है, वीएन है, तो दूसरा जो है उसके पास अगर वसाइल हैं तो वो देखा देखी शुरू कर देता है। बिल्कुल सही। लेकिन यूहन्ना इस मामले में बड़ा क्लियर है कि उसकी क्या मिनिस्ट्री है और खुदावंद यीशु मसीह की क्या मिनिस्ट्री। और आगे जाकर वो वर्सेस में इस बात को क्लियर भी करता है कि जरूर है कि वो बढ़े और मैं और ये चीजें जो हैं वो हम देखते हैं पुराने आदनामा में भी हमें कई जगहों पर नजर आती हैं। जब हम खुदा के बंदा यूनतन को देखते हैं, दाऊद के बारे में, हालांकि वो इस बारे में जानता है कि वो एक बादशाह का बेटा है, वो सक्सेसर है, वो साउल के बाद बादशाह होगा कौम का, लेकिन तो भी नेचुरल वर्ड से निकल कर वो स्पिरिचुअल वर्ड में देखता है। और वो इस बात को रिकॉग्नाइज करता है कि ये जरूरी नहीं है कि साउल के बाद मैं बादशाह हूं। एक्चुअली वो इस बात को स्पिरिचुअली अंडरस्टैंड करता है कि जो नेक्स्ट किंग है इसराइल का वो मैं नहीं बल्कि इसराइल है। सो इसलिए हमने मिनिस्ट्री में रियल को जानना है, ट्रुथ को जानना है, रियलिटी से वाकिफ होना है, ना कि हम दूसरे लोगों की मिनिस्ट्री को कॉपी करें। अगर कोई शख्स ग्रो कर रहा है, खुदावंद उससे फेवर दे रहा है, खुदावंद उससे बड़े हजूम में इस्तेमाल कर रहा है, तो इसके लिए हम अपनी मिनिस्ट्री को छोड़कर किसी दूसरी मिनिस्ट्री में ना चले जाएं। सो हमें ज़रूरत है कि जैसे खुदा के बंदा यूहन्ना ने अपने मिनिस्ट्री ऑफिस को जाना, पहचाना, अंडरस्टैंड किया और अपनी जिंदगी भर जितना भी उसका दौर था उसी में उसने मूव किया,
ना कि वो जेलिस में आया, ना वो जब वो मुकाबले में आया, बल्कि Praise. उसने ट्रूली अपने ऑफिस में रहकर काम किया। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो अभी हमने खुदा के कलाम में से जानी हैं, सीखी हैं। मुक़द्दस यूहन्ना इस्तबागी का किरदार हम सब के लिए बड़ा ही एक रोल मॉडल है कि हम किस तौर से दूसरों को एक्सेप्ट कर सकते हैं, कबूल कर सकते हैं और इसी तौर से कैसे प्रमोट कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग इसलिए टांगे खींचते रहते हैं, उन्हें लगता है कि मतलब फिर मेरी मिनिस्ट्री ख़त्म हो जाएगी, उन्हें लगता है ये मिनिस्ट्री मेरी है। मुक़द्दस पौलुस की तालीमात को देखें, वो कहता है ये खिदमत तो खुदा की है, मेरा तो इसमें कुछ नहीं है, मुझे लाने वाला खुदा है, इस्तेमाल करने वाला खुदा है। आप मतलब मैं और आप कौन हो सकते हैं इस मिनिस्ट्री को इस तरह से अपने काबू में रखने। ये तो खुदा की दी हुई खिदमत है जो हम सब उसके जलाल के लिए करते हैं। और अच्छा है कि इस स्पिरिट के साथ हम एक दूसरे के लिए बाबरकत बने, प्रमोट करें, एक दूसरे के लिए तक़वियत का बायस बने, ताकि लोग हमारी खिदमत के वसीले बरकत पा सकें। थैंक यू सो मच पर्सन, थैंक यू सो मच। यकीनन नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बड़ी बरकत पाई है। अभी भी आपका कुछ सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ या दरख्वास्त तो दे सकते हैं, टेस्टिमनी शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।